Assalamu alaikum students, welcome to my channel Psychology Facts by Lara. So students, आज हम डिस्कस करेंगे सॉल्व सोशियोलॉजी पेपर ऑफ FA पार्ट 1 या फिर इसे इंटरमीडिएट पार्ट 1 HSSC पार्ट 1 और फर्स्ट ईयर भी कहा जाता है, और ये 2022 का पेपर है जो कि हम डिस्कस करेंगे BISC रावलपिंडी बोर्ड का। सो स्टूडेंट्स, सोशियोलॉजी में टोटल 20 MCQs होते हैं और मार्क्स भी 20 होते हैं, जिसमें टाइम गिवन जो होता है वो 30 मिनट्स होते हैं। 30 मिनट्स में आपने 20 MCQs सॉल्व करने होते हैं, और जो भी राइट आंसर आपको लग रहा होता है आपने ऑब्जेक्टिव आंसर शीट में MCQ के आगे ABCD ऑप्शंस मेंशन होते हैं और उसके नीचे सर्कल्स होते हैं जो कि बबल्स कहलाते हैं। आपने उनको फिल करना होता है, जो भी राइट ऑप्शन होता है आपने उसके अकॉर्डिंगली उसको फिल करना होता है। सो इस तरह से आप 20 MCQs अपने अटेम्प्ट करते हैं विद इन 30 मिनट्स। और सोशियोलॉजी को उर्दू में इमरानियात भी कहा जाता है। जो ऑब्जेक्टिव पार्ट होता है वो क्वेश्चन नंबर 1 होता है, जो सब्जेक्टिव पार्ट होता है वो बाकी क्वेश्चन 2 और 3 उसमें मेंशन होते हैं, जिसमें फर्दर सब क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें शॉर्ट आते हैं फर्स्ट में और सेकंड पोर्शन में लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं। सो नंबर 1 MCQ है जी, concept of ethnocentrism was introduced by Ibn Khaldun. नंबर 2 पे है whose role is to treat the sick. किसका किरदार होता है मरीज का इलाज करने, या किसका रोल होता है मरीज को इलाज करने में? डॉक्टर का। नंबर 3 पे है टू नेशन थ्योरी इज रूटेड इन कल्चर. टू नेशन थ्योरी बेसिकली एक्सप्लेन्स अबाउट टू डिफरेंट नेशंस, ठीक है, जिसकी कल्चर्स जो है वो डिफरेंट थे। जैसे मुस्लिम्स एंड हिंदूज वर लिविंग इन द सब कॉन्टिनेंट, लेकिन उनके रस्म व रवाज, उनका मज़हब जो बिल्कुल अलग एक कॉन्सेप्ट है। उसके अलावा रहन सहन, अदाब वगैरह जितने भी हैं वो बहुत ज़्यादा डिफ़र कर रहे थे, जिसकी वजह से टू नेशन थ्योरी का आगाज़ हुआ। और टू नेशन थ्योरी को अगर हम डिफाइन करें तो ये कल्चर की बेस पर है, ठीक है। नंबर 4, विच इज़ नॉट स्टेज ऑफ सोशल चेंज. प्रमोशन इज़ नॉट द स्टेज ऑफ सोशल चेंज. सोशल चेंज में रेजिस्टेंस, एक्सेप्टेंस एंड एडजस्टमेंट आते हैं. सो द लास्ट वन इज़ नॉट द पार्ट ऑफ सोशल चेंज. नंबर 5 पे है क्राइम इज़ स्टडीड इन क्रिमिनोलॉजी. जुर्मियात में जुर्म का मुताला किया जाता है. So the right option is A. Number 6 पे है जी, cause and effect was used in sociology by Durkheim. Number 7 पे है which is not essential of social action. Use of force is not essential of social action. बाकी अगर हम देखें social action के लिए purpose होना, मकसद होना ज़रूरी है, social situation या social consequences होना ज़रूरी है, जिसके लिए चेंज लाना ज़रूरी होगा। और नंबर 3 पे है ऑडियंसेस, यानी लोगों का होना, लोगों का इकट्ठा होना ज़रूरी है सोशल एक्शन के लिए, सोशल चेंज के लिए। नंबर 8 पे है क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान इज़ विच चेंज. पाकिस्तान का क़याम कौन सी तब्दीली है? इट्स बेसिकली रिलीजन की बेस पर पाकिस्तान बना है. सो द राइट ऑप्शन इज C. नंबर 9 पर है जी, टेलीफोन इज़ अ विच कल्चर. टेलीफोन मटीरियल कल्चर है, ऐसी चीज़ें जो कि टचेबल हों और जिनको छुआ जा सकता हो और जो एग्जिस्ट करती हों और जो कल्चर का हिस्सा हों, उन्हें मटीरियल कल्चर कहा जाता है. सो द राइट ऑप्शन इज़ B. नंबर 10, विच इज़ परमानेंट. फैशन, ड्रेस, इंस्टीट्यूट्स और ईटिंग हैबिट्स. फैशन, ड्रेस और ईटिंग हैबिट्स की अगर हम बात करें तो ये टेम्परेरी हैं, ये बदलते रहते हैं. इंस्टीट्यूट्स जो हैं वो अपनी रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाते आ रहे हैं और वो परमानेंट ही रहते हैं. ऑब्वियसली वहाँ पर रोल प्ले करने वाले तो चेंज होते हैं, लेकिन इंस्टीट्यूट्स जो हैं वो कभी भी बदलते नहीं हैं, जिसमें हम पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से भी देख सकते हैं, गवर्नमेंट पर्सपेक्टिव से भी देख सकते हैं कि इदारे जो हैं वो काम कर रहे हैं. बाकी जो 3 ऑप्शंस हैं वो टेम्परेरी कहलाते हैं. सो द राइट ऑप्शन इज़ B. नंबर 11 पे है इन पैट्रियार्कल फैमिली चीफ ऑफ फैमिली क्या कहलाएगा?
اینڈ پیٹریارکل فیملی چیف آف فیملی از فادر. ٹھیک ہے, جس میں باپ جو ہے وہ سربراہ ہوتا ہے, وہ پیٹریارکل فیملی کہلاتی ہے. نمبر 12 پہ ہے whose definition of sociology is comprehensive. مکائیور کی ڈیفینیشن کو کمپریہنسو ڈیفینیشن آف سائیکالوجی کہا جاتا ہے, کیونکہ اس نے بہت اچھے سے کمپوننٹس ایکسپلین کیے تھے اپنی ڈیفینیشن میں کہ سوشیولوجی از دا اسٹڈی آف سوسائٹی, اٹس انسٹیٹیوشنز اینڈ ریلیشن شپس. کہ سوشیولوجی جو ہے وہ اسٹڈی ہے سوسائٹی کی, اس کے انسٹیٹیوشنس کی اور اس کے ریلیشن شپس کی. اوور آل یہ کمپریہنسو یا جامعہ تعریف کہلاتی ہے. نمبر 13 پہ ہے سوشیولوجی فوکسز آن سوشل پرابلمز, یعنی سوشیولوجی کا مین فوکس یا توجہ کا مرکز کیا ہے, معاشرتی مسائل کو سمجھنا. نمبر 14 پہ ہے ابن خلدون واز بیسیکلی اے ہسٹورین. نمبر 15 پہ ہے a person has to work hard to achieve a status. نمبر 16 پہ who gave the concept of primary groups. رائٹ آپشن ہے اے سی ایچ کولے, جس کا فل نیم ہے چارلز ہارٹن کولے. اور کولے کے اکارڈنگلی دو گروپس جو ہیں وہ امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں, جس میں پرائمری گروپ جو ہے وہ بہت کروشل رول پلے کرتا ہے سوشلائزیشن کے پروسیس کو سمجھنے میں یا ایک انسان کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں, کہ کس طرح سے وہ پرسنالٹی ڈیولپ ہوگی, وہ ریلیشن شپس کو سمجھے گا. اور اوور آل جو مین ہے وہ فیملی ہے. پرائمری گروپس کے اندر آتی ہے فیملی, کلوز ون جو نیئر ونز ہوتے ہیں ہمارے پیرنٹس ہوتے ہیں. کولے کے اکارڈنگلی پرائمری گروپ بہت ایک کروشل رول پلے کرتا ہے اوور آل انسان کی لائف میں, یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں. اور سیکنڈری گروپس میں اس نے پیئر گروپس اور باقی سوشلائزیشن کا کہا ہے, لیکن جو ٹاپ پریورٹی پہ یا ہم کہہ سکتے ہیں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے وہ فیملی ہے. سو ہی گیو دا کانسیپٹ آف پرائمری گروپس اینڈ سیکنڈری گروپس. نمبر 17 پہ ہے سوشل نارمز آر آف ہاؤ مینی ٹائپس. سوشل نارمز کے 4 ٹائپس ہیں, فوک ویز, مورز, ٹیبوز اینڈ لاز. فوک ویز اور مورز جو ہوتے ہیں یہ کسٹمز ہوتے ہیں اور رہن سہن کے جو طریقے وغیرہ ہوتے ہیں اس میں آتے ہیں. فوک ویز نارمل ڈے ٹو ڈے لائف ایکٹیویٹیز آ سکتی ہیں اس میں. مورز میں جو ہے وہ مور اسپیسیفک ہم کہہ سکتے ہیں نارمز وغیرہ آتے ہیں, اس میں بھی رہن سہن اور رسم و رواج آ جاتے ہیں. لیکن جو اگر ہم بات کرتے ہیں ٹیبوز کی, ٹیبوز جو ہوتے ہیں وہ ریسٹرکٹڈ بیہیویئرز, جو ایسے بیہیویئرز جو سوسائٹی میں منع ہوتے ہیں ان کو ٹیبوز کہا جاتا ہے. لاز جو ہوتے ہیں وہ پراپرلی ڈیسائیڈڈ ہوتے ہیں, جن کو نہیں فالو کیا جائے گا تو پنشمنٹ بھی مل سکتی ہے. سو دیر آر 4 ٹائپس آف سوشل نارمز: فوک ویز, مورز, ٹیبوز اینڈ لاز. نمبر 18 پہ ہے نیگیٹو سینکشن از بیڈ نیم. نمبر 19 پہ ہے ممبرز آف ان گروپ پوزیس وی فیلنگ. نمبر 20 the last one is in which society population is less dense. کس معاشرے میں آبادی کم ہوتی ہے, رورل ایریاز میں. ٹھیک ہے, تھینک یو اسٹوڈنٹس فار واچنگ دس ویڈیو. اگر آپ مزید ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور اگر آپ نے سوشیولوجی انٹرمیڈیٹ پارٹ 2 کا پیپر گو تھرو کرنا ہے تو آپ میرے چینل پہ اسی نام سے سالٹ سوشیولوجی پیپر FA پارٹ 2 BISC راولپنڈی بورڈ کے نام سے گو تھرو کر سکتے ہیں. اور اپنا خیال رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.